सूरत के पुजारी हैं, सूरत के पुजारी हैं, तस्वीर पे मरते हैं। जाहिर के तमन्नाई सब गैर से डरते हैं। ये खुद ही अनल हक तो कहते नहीं दीवाने, ये खुद ही अनल हक तो कहते नहीं दीवाने, यकताई बुलाए तो ये सूली पे चढ़ते हैं। जो नोके सिना पर भी तकते हैं तेरी सूरत, जो नोके सिना पर भी तकते हैं तेरी सूरत, वो तीरों की बारिश में सजदे से गुजरते हैं। आ देख कभी तू भी क्या हाल हमारा है, आ देख कभी तू भी क्या हाल हमारा है, इस हिज्र की शिद्दत में न जीते हैं न मरते हैं। आ देख कभी तू भी क्या हाल हमारा है, इस हिज्र की शिद्दत में जीते हैं न मरते हैं। ये आग जलाएगी तो कैसे जलाएगी, ये आग जलाएगी तो कैसे जलाएगी, बेमेल मोहब्बत के शोलों में जो जलते हैं। फरहान ये दिल देकर कब मुंह में जुबान रखी, फरहान ये दिल देकर कब मुंह में जुबान रखी, कब शिकवा शिकायत की गलियों से गुजरते हैं। फरहान ये दिल देकर कब मुंह में जुबान रखी, कब शिकवा शिकायत की गलियों से गुजरते हैं। सूरत के पुजारी हैं, तस्वीर पे मरते हैं, जाहिर की तमन्ना आई सब गैर से डरते हैं। ये नज़्म जो है ना आपकी नजर, हमने तो अपनी हस्ती इस इश्क में गंवा दी, हमने तो अपनी हस्ती इस इश्क में गंवा दी, जब खुद में उसको देखा तो जिंदगी लुटा दी। दैरो हरम से यारो कब कोई वास्ता है, दैरो हरम से यारो कब कोई वास्ता है, एक गैब का हूँ तालिब उससे ही राब्ता है। इन तपते रेगजारों में सजदे भी किए हैं, इन तपते रेगजारों में सजदे भी किए हैं, सब जहर के प्याले उसके लिए पिए हैं। पत्थर भी दूध बनकर इस इश्क में दहे हैं, उसकी तलब में हम तो सूली पे भी चढ़े हैं। खिंचवा के खाल हमने बस इतना राज जाना, खिंचवा के खाल हमने बस इतना राज जाना, है इश्क हर जगह पर हर एक से बड़ा है। खिंचवा के खाल हमने बस इतना राज जाना, है इश्क हर जगह पर हर एक से बड़ा है। लामुंतहा सफर का फरहान है मुसाफिर, लामुंतहा सफर का फरहान है मुसाफिर, हर इब्तदा से पहले हर इंतहा से आखिर। हमने तो अपनी हस्ती इस इश्क में गंवा दी, जब खुद ने उसको देखा तो जिंदगी लुटा दी। गजल के चंद अशार। इस मकतबे इरफान में गर इश्क ही कामिल नहीं, इस मकतबे इरफान में गर इश्क ही कामिल नहीं, किरदार पर ले चल इसे ये रहम के काबिल नहीं। इस मकतबे इरफान में गर इश्क ही कामिल नहीं, किरदार पर ले चल इसे ये रहम के काबिल नहीं। हर लज्जत दुख दर्द से शादा है दिल ऐ चारागर, हर लज्जत दुख दर्द से शादा है दिल ऐ चारागर, जो जख्म है तूने दिए इससे ये दिल गाफिल नहीं। मेरे तफक्कुरात का इदराक हो तो किस तरह, मेरे तफक्कुरात का इदराक हो तो किस तरह, मैं इश्क की वो मौज हूँ जिसका कोई साहिल नहीं। हम किसको बख्शे जान दिल, किसको अता खुद को करें, हम किसको बख्शे जान दिल, किसको अता खुद को करें, हमको जो हमसे मांग ले अब तक तो वो साहिल नहीं। गुमगश्तगान राह है किसको दिखाएं राह हम, गुमगश्तगान राह है किसको दिखाएं राह हम, इस कारवां की सिमत अब दिल कोई भी माइल नहीं। ये इश्क ही तो हीद है
یہ عشق ہی توحید ہے، اس عشق میں دوجا کہاں، فرحان قائل ایک کا اور شرک کا قائل نہیں، اس مکتب عرفان میں گر عشق ہی کامل نہیں، کردار پر لے چل اسے یہ رحم کے قابل نہیں۔ ایک اور غزل آخر۔ رندوں نے بتائے جب انداز محبت کے، رندوں نے بتائے جب انداز محبت کے، ہر صوفی نے سیکھے ہیں اسلوب طریقت کے، رندوں نے بتائے جب انداز محبت کے، ہر صوفی نے سیکھے ہیں اسلوب طریقت کے، ایک ان کی تمازت سے اجسام بنے سارے، ایک ان کی تمازت سے اجسام بنے سارے، یہ سارے تصور ہیں ایک ان کی حقیقت کے، کیا بات ہے، بن اس کے نہیں تھا کچھ ایک ہونے کے ہونے ہیں، بن اس کے نہیں تھا کچھ ایک ہونے کے ہونے ہیں، ایک روپ نے بخشے ہیں سب رنگ علامت کے، غاروں میں ہی رہتے تھے حیوان جو ناطق تھے، غاروں میں ہی رہتے تھے حیوان جو ناطق تھے، افطاروں میں روشن ہیں انوار شریعت کے، فرحان تماشے میں اس ہی کے تماشے ہیں، فرحان تماشے میں اس ہی کے تماشے ہیں، کرتے ہیں مسخر سب اسرار ندرت کے، رندوں نے بتائے جب انداز محبت کے، ہر صوفی نے سیکھے ہیں اسلوب طریقت کے، وہ جو سانسوں کے نگہبان بنے بیٹھے ہیں، وہ جو سانسوں کے نگہبان بنے بیٹھے ہیں، زندگی بھر کے لیے جان بنے بیٹھے ہیں، وہ جو سانسوں کے نگہبان بنے بیٹھے ہیں، زندگی بھر کے لیے جان بنے بیٹھے ہیں، وہ تماشا بھی ہیں اور خود ہی تماشائی بھی، وہ تماشا بھی ہیں اور خود ہی تماشائی بھی، روبرو اپنے ہی انجان بنے بیٹھے ہیں، لالچ و حرص کے پیکر میں یہ اندھے واعظ، لالچ و حرص کے پیکر میں یہ اندھے واعظ، دین و ملت کے نگہبان بنے بیٹھے ہیں، باخبر ہیں جو وہ بیٹھے ہیں کسی خلوت میں، باخبر ہیں جو وہ بیٹھے ہیں کسی خلوت میں، بے خبر صاحب عرفان بنے بیٹھے ہیں، پاس آتے بھی نہیں جلوہ دکھاتے بھی نہیں، پاس آتے بھی نہیں جلوہ دکھاتے بھی نہیں، مفت میں دل کے جو مہمان بنے بیٹھے ہیں، پاس آتے بھی نہیں جلوہ دکھاتے بھی نہیں، مفت میں دل کے جو مہمان بنے بیٹھے ہیں، جن کو فرحان بنایا تھا میری چاہت نے، جن کو فرحان بنایا تھا میری چاہت نے، آج بت خانے میں بھگوان بنے بیٹھے ہیں۔